बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, पिछली वीडियो पार्ट 2 में हमने ज़बर के बारे में बात करी थी कि ज़बर क्या होता है, किस तरह का दिखता है और इसको पढ़ने का तरीका क्या होता है। तो उम्मीद है कि आपको पार्ट 2 का सारा सबक याद हो गया होगा। अगर किसी वजह से आपने पार्ट 2 का सबक याद नहीं करा है तो आप सबसे पहले पार्ट 2 का पूरा सबक याद करें, उसके बाद आगे बढ़ें। अगर आप पार्ट 2 का सबक याद नहीं करेंगे या पार्ट 3 का नहीं करेंगे या जब पढ़ने में जल्दी जल्दी करेंगे तो आपके साथ इस तरह की परेशानी आ सकती है कि जिस तरह से हरकतों के बारे में समझाया जा रहा है। हरकत क्या होती है? एक हरकत होती है ज़बर जो हर्फ के ऊपर होती है, और एक हरकत होती है ज़ेर जो हर्फ के नीचे होती है, और एक हरकत होती है पेश जो हर्फ के ऊपर होती है, और एक हरकत होती है जज़म जो हर्फ के ऊपर होती है। तो ये सब चीज़ अगर आप नहीं समझ पाएंगे, जल्दी जल्दी पढ़ने में करेंगे तो आप कुरान पाक पढ़ना सीख नहीं पाएंगे। तो इसलिए आपको पार्ट 2 का सारा सबक याद करना है, फिर उसके बाद आगे बढ़ना है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पार्ट 3 के ज़ेर के बारे में कि ज़ेर क्या होता है, किस तरह का दिखता है और इसको पढ़ने का तरीका क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो आप यहाँ हमजा से लेके या तक के जितने भी हर्फ देख पा रहे हैं, इन सारे हर्फों के नीचे जो तिरछी लाइन जा रही है इसको कहा जाता है ज़ेर। और ये दिखने में इस तरह का होता है कि हर्फ के नीचे जो तिरछी लाइन होती है ये आप देख लें, ये ज़ेर होता है। इसको पढ़ने का तरीका ये है कि जब भी हम इसको ज़ेर को पढ़ते हैं तो इसकी आवाज़ नीचे की ओर जाती है। जैसे हमजा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, तो इसकी आवाज़ नीचे की ओर जाती है। अब बात करते हैं कि हम अलिफ को हमजा क्यों पढ़ रहे हैं। हर वीडियो में आपको ये बताया जा रहा है कि जब भी अलिफ के ऊपर कोई हरकत होती है, हरकत यानी ज़बर, ज़ेर या पेश, ये सब हरकतें होती हैं, तो अलिफ के ऊपर जब भी कोई हरकत होती है तो अलिफ को अलिफ नहीं पढ़ा जाता, अलिफ को हमजा पढ़ा जाता है। और अगर अलिफ खाली रहता है तो उसको अलिफ पढ़ा जाता है। अभी की कंडीशन में हम इसको हमजा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, सा ज़ेर सी, जीम ज़ेर जी, हा ज़ेर ही, खा ज़ेर खी, दाल ज़ेर दी, जाल ज़ेर जी, रा ज़ेर री, जा ज़ेर जी, सीन ज़ेर सी, शीन ज़ेर शी, स्वा ज़ेर सी, ज़्वा ज़ेर जी, त्वा ज़ेर ती, ज़्वा ज़ेर जी, आइन ज़ेर ई, गैन ज़ेर गी, फा ज़ेर फी, काफ ज़ेर की, काफ ज़ेर की, लाम ज़ेर ली, मीम ज़ेर मी, नून ज़ेर नी, वाव ज़ेर वी, हा ज़ेर ही, या ज़ेर यी। तो दोस्तों, आपने हमजा से लेके या तक के जितने भी हर्फ को अभी सुना है, इन सारे हर्फों के नीचे अगर ज़ेर लगा दिया जाए तो इसकी आवाज़ किस तरह से पढ़ने में आती है ये आप अभी समझ गए होंगे। अब यहाँ नीचे जो हर्फ दिए गए हैं इसमें कुछ अलग नहीं है, लेकिन बस ये हर्फ इसलिए यहाँ पर दिए गए हैं ताकि पढ़ने वाला बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, वो सारे हर्फों को याद ना कर ले, पढ़ ना ले और रट ना ले। हर्फ की तस्दीक करने के लिए सारे हर्फ नीचे दिए गए हैं, ऊपर नीचे और आगे पीछे करे गए हैं। जैसे बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, सा ज़ेर सी, हा ज़ेर ही, खा ज़ेर खी, रा ज़ेर री, जा ज़ेर जी, फा ज़ेर फी, हा ज़ेर ही, या ज़ेर यी, वा ज़ेर वी, दाल ज़ेर दी, जाल ज़ेर जी, नून ज़ेर नी, काफ ज़ेर की, काफ ज़ेर की, लाम ज़ेर ली, हमजा ज़ेर ई, जीम ज़ेर जी, आइन ज़ेर ई, गाइन ज़ेर गी, सीन ज़ेर सी, शीन ज़ेर शी, त्वा ज़ेर ती, ज़्वा ज़ेर जी, स्वा ज़ेर सी, ज़्वा ज़ेर जी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं हम इन वाले हर्फों की। यहाँ जो आप हर्फ देख पा रहे हैं ये सारे हर्फ साबुत हैं, और इनके नीचे अगर ज़ेर लगा दिए जाए तो इनको मिलाकर किस तरह से पढ़ा जाता है ये यहाँ पर समझाने के लिए लिखा गया है। इसके नीचे देखेंगे तो ये सारे हर्फ वही हैं, लेकिन यहाँ पर साबुत हर्फों के साथ हरकत लगाकर समझाया गया है, और यहाँ पर
حرفوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کے آدھے آدھے حرفوں کے ساتھ زیر کو لگا کر سمجھایا گیا ہے کہ آدھے حرفوں کے ساتھ زیر لگا دیا جائے تو وہ دکھنے میں کیسے ہوتے ہیں اور اس کو پڑھا کیسے جاتا ہے. جیسے حمزہ زیر ای، با زیر بی، ای بی، لام زیر لی، ای بی لی، فا زیر فی، لام زیر لی، فی لی، میم زیر می، فی لی می، سین زیر سی، را زیر ری، سی ری، فا زیر فی، سی ری فی، شین زیر شی، خا زیر خی، شی خی، را زیر ری، شی خی ری، جیم زیر جی، را زیر ری، جی ری، فا زیر فی، جی ری فی، سا زیر سی، تا زیر تی، سی تی، را زیر ری، سی تی ری، میم زیر می، را زیر ری، می ری، دال زیر دی، می ری دی، را زیر ری، زا زیر زی، ری زی، قاف زیر کی، ری زی قی، واو زیر وی، زا زیر زی، وی زی، نون زیر نی، وی زی نی، حمزہ زیر ای، با زیر بی، ای بی، لام زیر لی، ای بی لی. اب دوستو یہاں پر جو حرف آپ دیکھ پا رہے ہیں یہاں پر حرفوں کو آدھے آدھے حرفوں کے ساتھ ملا کر لکھا ہے اور ساتھ میں زیر بھی لگا کر دکھایا ہے کہ اس کو اگر ہم آدھے آدھے حرفوں کے ساتھ زیر کو لگا دیں تو اس کو پڑھا کیسے جائے گا اور لکھا کیسے جائے گا. جیسے حمزہ زیر ای، با زیر بی، ای بی، لام زیر لی، ای بی لی. اب با کو دیکھیں آپ، با ہوتا اس طرح کا ہے، ثابت با اس طرح کا ہوتا ہے، لیکن جب ہم کسی دوسرے حرف میں ملا دیں گے تو با کا آدھا حصہ لکھا جائے گا اور آدھا حصہ بعد کا نہیں لکھا جائے گا، بعد والے حصے میں دوسرا حرف مل جائے گا. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں فا زیر فی، لام زیر لی، فی لی، میم زیر می، فی لی می. اب فی می کو یہاں پر دیکھیں آپ، فا کا آدھا حصہ لام سے ملا دیا ہے اور لام کو میم سے ملا دیا گیا ہے. یہ ثابت حرف ہیں اور یہ آدھے آدھے حرف کو جوڑ کر لکھا گیا ہے. فا زیر فی، لام زیر لی، فی لی، میم زیر می، فی لی می، سین زیر سی، را زیر ری، سی ری، فا زیر فی، سی ری فی. یہاں پر سین کو دیکھیں آپ، سین جبکہ پورا ہوتا اس طرح کا ہے لیکن جب دوسرے حرف سے جوڑا جاتا ہے تو سین کا نیچے کا گول گھوما ہوا حصہ ہٹ جاتا ہے، اس کو ہم نہیں لکھتے، شروع کا حصہ اور بعد والے حصے کو ملا کر لکھ دیا جاتا ہے. جیسے سین کو را سے ملانے پر سین کا نیچے کا حصہ ہٹ گیا ہے، سین زیر سی، را زیر ری، سی ری، فا زیر فی، سی ری فی، شین زیر شی، خا زیر خی، شی خی، را زیر ری، شی خی ری. یہاں پر آپ دیکھیں شین اور خا کو آدھا آدھا حصہ ہٹانے پر اس طرح سے ہوتا ہے شی خی ری. یہاں پر یہ لائن جو بیچ میں کھینچی گئی ہے یہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ اتنا حصہ نیچے کا دونوں حرفوں کا نہیں لکھا جائے گا، جب ہم دوسرے حرف میں جوڑ کر لکھیں گے تب. شین زیر شی، خا زیر خی، شی خی، را زیر ری، شی خی ری. یہاں پر آپ دیکھیں خا کو، خا کا اتنا نیچے کا حصہ کاٹ دیا گیا ہے اور اوپر کا حصہ شین کے ساتھ خا اور خا کے ساتھ را کو جوڑ کر لکھ دیا گیا ہے. جیم زیر جی، را زیر ری، جی ری، فا زیر فی، جی ری فی. اب یہاں پر جیم کو پورا دیکھیں کس طرح کا ہوتا ہے، جبکہ یہاں پر جیم را کے ساتھ ملا کر آدھا لکھا گیا ہے اور یہ بتایا گیا ہے کہ جیم کو را کے ساتھ اگر ملا کر لکھیں گے تو جیم کتنا حصہ لکھا جائے گا. جیم زیر جی، را زیر ری، جی ری، فا زیر فی، جی ری فی، سا زیر سی، تا زیر تی، سی تی، را زیر ری، سی تی ری، سا زیر سی، تا زیر تی، سی تی، را زیر ری، سی تی ری. اب یہاں پر ثابت حرفوں کو دیکھیں سا اور تا کو، اور یہاں پر دیکھیں سا اور تا کو آدھا آدھا حصہ جوڑ کر یہاں پر لکھا ہے اور بتایا گیا ہے کہ اگر ملا کر لکھیں گے تو سا اور تا آدھا آدھا حصہ اس طرح سے جوڑ کر لکھا جائے گا. سا زیر سی، تا زیر تی، سی تی، را زیر ری، سی تی ری، با زیر بی، تا زیر تی، بی تی، سا زیر سی، بی تی سی. تو دوستو یہ تھا آج کا ہمارا سبق. امید ہے کہ آپ کو یہ سارا سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگر یہ سبق آپ کو کہیں سے بھی سمجھ میں نہیں آیا ہے
تو اس ویڈیو کو آپ تب تک ریورس کر کے دیکھتے رہیں جب تک آپ کو یہ پورا سبق یاد نہیں ہو جاتا ہے، اور اس ویڈیو کو ایسے لوگوں تک بھی شیئر ضرور کر دیں جن کے بارے میں آپ جانتے ہوں کہ ہاں ان کو بھی قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا، کیونکہ دوستو اسلام کی باتیں سننا اور سمجھنا، سن سمجھ کر دوسروں تک پہنچانا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔